कल्कि अवतार भगवान का वो अवतार है जो सबसे आखिर में आता है। ये कलयुग के आखिर में आता है और इसके बाद दोबारा धर्म की स्थापना करेगा और 1000 सालों तक दुनिया पर राज करेगा। इंसानियत अपनी कोशिशों से इतनी मायूस है कि उसे एक बैरूनी निजात दहिंदे की जरूरत है। कल्कि का कलयुग के आखिर में लौटने का यकीन है। वेदों में सैकड़ों हवालाजात मौजूद हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करते हैं। युग युग में भी जब भी इस धरती पर परेशानी पेश आएगी तो मैं एक रूप में अवतार लूंगा। इसमें वो आता है जिसे हम पैगंबर कहते हैं, आखिरी पैगंबर यानी आखिरी अवतार। इस रुए जमीन पर 4000 से भी जायद उलमा मौजूद हैं जिनका एक अहम किरदार होता है उन तमाम मजहबों की रिसालत और आखिरत की तालीमात को उनके पैरोकारों से छुपाया जाता है, जिसकी एक मिसाल यहूदी उलमा है जिन्होंने तौरात में रद्द बदल की और उसकी असल तालीमात को छुपा दिया। अल्लाह ने अपने मुकद्दस कलाम में 4 आसमानी किताबों का जिक्र किया है, तौरात, जबूर, इंजील और कुरान मजीद। लेकिन इंसानी तारीख के इस 1000 साला वक्त में इन 4 किताबों के अलावा भी बेशुमार पैगंबरों पर सहीफे और किताबें नाजिल हुई। इसकी मिसाल आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत शीश अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा सहीफे, हजरत इब्राहिम पर उतारे गए सहीफे और इदरीस अलैहिस्सलाम का सहीफा है, यानी हनूक की किताब जिसे कुरान मजीद में सहफे ऊला कहा गया है। इस लफ्ज का मतलब है सबसे पहले सहीफे या बिखरे हुए रेजे। इस लफ्ज को संस्कृत में आद ग्रंथ कहा जाता है, यानी अव्वलीन सहीफे या आद ग्रंथ तायब नहीं हुए, बल्कि दुनिया में आज भी मुख्तलिफ नामों से मौजूद हैं। और यही नहीं बल्कि इनमें लिखी गई बातें और पेशगोइयां किसी हैरान कुन मौजज़े से कम नहीं। इन्हीं आद ग्रंथों में हिंदू मजहब की मशहूर किताब वेद है। दरअसल हिंदू या सनातन मजहब दुनिया के कदीम तरीन मज़ाहिब में से एक है। ये कहा जाता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में हिंदुस्तान में इस मजहब का ज़हूर हुआ। सरजमीन हिंदुस्तान को साम बिन नूह की नस्ल से भारतीय शख्स ने आबाद किया था, जिसकी मुनासबत से हिंदुस्तान को भारत भी कहा जाता है। वेद और पुराणों में आदम अलैहिस्सलाम, उनकी औलाद, इंसानी तारीख की इब्तिदा और हजरत नूह का जिक्र मिलता है, जिन्हें मानव कहा गया है। आप अलैहिस्सलाम के जमाने में आने वाले अजीम तूफान की कहानी भी वेद में तफसील से मौजूद है, जिसे महाजल परली का नाम दिया गया है। इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ने दुनिया के हर इलाके और मुल्क में कम से कम एक पैगंबर को जरूर मबूस फरमाया है। लिहाजा हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक नबी जरूर मबूस हुए होंगे, जिनका नाम या तो तारीख के सफात से कहीं गुम हो गया या दूसरी कौमों की तरह हिंदुओं ने उन्हें अपना देवता बनाकर उनकी इबादत शुरू कर दी। लेकिन तमाम बड़ी अक़वाम में होने वाले पैगंबरों को अल्लाह ने वही के जरिए यह खबर दी थी कि आखिरी जमाने में पूरी दुनिया के सरदार और इंसानियत के रहनुमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर होगा, जो दुनिया में फैले कुफ्र और जुल्म की घनी तारीकियों को दूर कर देंगे। चुनाचे तौरात, ज़बूर और इंजील में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत खुले अल्फाज में दी गई है। लिहाजा दुनिया के इस कदीम मजहब यानी सनातन धर्म के मुकद्दस सहीफों वेदों में भी सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की खुशखबरी मौजूद है। और ये पेशगोई 1000 साल गुजरने और इन किताबों में शदीद रद्द-बदल होने के बावजूद वैसी की वैसी ही मौजूद है। दरअसल हिंदू मजहब की किताबों में उनकी असल तालीमात, आखिरत, जन्नत और दोज़ख का तसव्वुर आज भी मौजूद है। और इंसाफ पसंद हिंदू उलमा और मुहक्किकीन इन पेशगोइयों की मौजूदगी का एतराफ भी करते हैं। अगर हिंदू मजहब की किताबों में मौजूद उसूल और बुनियादी अकायद की बात की जाए तो प्राणों में खुदा के अवतार का तसव्वुर मिलता है। लफ्ज अवतार का मतलब है जमीन पर आना, यानी वो हस्ती जिससे खुदा पैगाम पहुंचाने के लिए जमीन पर भेजता है। यजुर्वेद के मुताबिक अवतार को उस वक्त इस दुनिया में भेजा जाता है जब लोग बेदीन हो जाते हैं, खुदा के बंदों को तकलीफ देने लगते हैं, गुनाहों और जुल्म में इजाफा हो जाता है और लूट मार, जिनाकारी और साधुओं को तकलीफ पहुंचाई जाती है। शास्त्रों के मुताबिक अवतार की कई अक़साम हैं, मसलन वैमस अवतार, आवेश अवतार, अनश अवतार वगैरह। हिंदू देवताओं मसलन ब्रह्मा, राम और विष्णु के 10 से लेकर 24 अवतार हैं, जो हर युग में इंसानियत की रहनुमाई के लिए और बुराई के खात्मे के लिए पैदा होते हैं।
اب سوال یہ ہے کہ یگ کیا ہے؟ دراصل ہندو پرانوں اور صحیفوں کے مطابق وقت کو 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے: ستیہ یگ، ترتا یگ، 2 ارپری یگ اور کلی یگ۔ پانڈوؤں کے ظہور کے بعد کلی یگ کی ابتدا ہوئی، جس میں ہم ابھی زندہ ہیں۔ اس یگ میں برائی اور گناہوں کی زیادتی ہے اور نیکی بہت کم ہے۔ ہندی علم فلک کے مطابق کلی یگ 3102 قبل مسیح کی نسبت شروع ہوا تھا، اور یہ وہ وقت تھا جب شری کرشن نے دنیا کو خیر آباد کہا۔ تمام یگ میں ہندو دیوتا وشنو کے 9 اوتار کو اس زمین پر بھیجا گیا، جنہوں نے لوگوں کو راستہ دکھایا اور گناہوں اور برائی کا خاتمہ کیا۔ لیکن وشنو کے 10ویں اوتار یعنی کلکی اوتار کو آخری یگ یعنی کل یگ میں بھیجا جائے گا۔ اس کی پیشگوئی، آنے کا زمانہ اور حالات و شناخت سب کچھ ہندوؤں کی ایک مقدس کتاب کلکی پران میں موجود ہے۔ کلکی پران کے مطابق کلکی اوتار کو کل یگ میں آنا ہے اور وہ انسانیت کا مسیحا ہوگا۔ دوسری طرف جب ہم پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات صاف نظر آتی ہے کہ کلکی اوتار کوئی اور نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہے۔ پرانوں اور شاستروں کے مطابق کلکی اوتار ایک دیس یعنی جزیرے میں پیدا ہوگا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جزیرہ عرب میں پیدا ہوئے تھے۔ پیشگوئیوں کے مطابق کلکی سمل نامی گاؤں میں پیدا ہوگا اور اس کی ولادت ایک بڑے پجاری کے گھر ہوگی۔ اگر لفظ سمل کا ترجمہ کریں تو اس کا مطلب امن کا علاقہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی امن کی جگہ یعنی مکہ میں پیدا ہوئے، اور بڑے پجاری سے مراد جناب عبد المطلب ہیں۔ کلکی اوتار کی خصوصیات کے بارے میں مزید لکھا گیا ہے کہ وہ تمام اچھی صفات کا حامل اور خدا کا عطا کردہ 8 خصوصیات کا مالک ہوگا۔ وہ دنیا کا سردار ہوگا جو دیوداس نامی گھوڑے پر سوار ہوگا اور برائی پھیلانے والوں کو اپنی تلوار سے ہلاک کر دے گا۔ اس دور میں آخری اوتار کے ذریعے شیطان کی شکست ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے میں یہ پیشگوئی حقیقت کے عین مطابق ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے پورے جزیرہ نما عرب سے کفر اور باطل نظام کا خاتمہ کیا، اور اس وقت کی عالمی طاقتوں یعنی روم اور فارس کو فتح کر کے 1400 سال پہلے اس پیشگوئی کی تکمیل کی۔ جہاں تک دیوداس یعنی خدائی گھوڑے پر سوار ہونے کا تعلق ہے تو سفر معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براق پر سوار ہونا اس بشارت کی بھی تصدیق کرتا ہے۔ کلکی پران کی ایک اور شلوک کے مطابق کلکی اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر شیطان کو تباہ کر دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 4 ساتھی خلفائے راشدین ہیں، جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ظلم اور باطل قوتوں کے خلاف جنگیں لڑی اور باطل نظام کو تباہ کر کے حق کا پرچم لہرایا، جنہیں آج دنیا ابو بکر، عمر، عثمان اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے جانتی ہے۔ اگر کلکی اوتار کی پیشگوئیاں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو ملایا جائے تو ہر لفظ سچائی کی گواہی دیتا نظر آتا ہے۔ پورے ہندوستان میں بلکہ پوری دنیا میں کلکی اوتار کے سوا کوئی اور ممکن نہیں ہے سوائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ پنڈت وید پرکاش اپنے الفاظ میں اس کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہندو مت کے سمجھنے اور ماننے والے ابھی تک کلکی اوتار کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کا یہ انتظار قیامت تک ختم ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ جس عالمی ہستی کا انتظار کیا جا رہا ہے وہ مقدس ہستی اس دنیا میں آ چکی ہے اور 1400 سال قبل ہی اپنا کام مکمل کر کے دنیا سے رخصت ہو چکی ہے۔ پوری انسانیت کی فلاح اور کامیابی آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیغام کو ماننے میں ہی ہے۔